पैहान स्टूडियो की दरसगाह में आपका खैर मकदम है। इस वीडियो में लेकर हम एक सैम्पल पेपर हाजिर हुए हैं। ये उर्दू का सैम्पल पेपर है, क्लास 10th है, कोर्स बी है। ये देखिए, ये सैम्पल पेपर जो है ये सीबीएसई की तरफ से जारी किया था। आप सीबीएसई की वेबसाइट पर अगर देखेंगे तो आपको ये सैम्पल पेपर मिल जाएगा। ये 2024-25 का है। इससे पहले हमने एक सैम्पल पेपर एक वीडियो में पेश किया था, जिसका लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से था सैम्पल पेपर, ये सीबीएसई की तरफ से सैम्पल पेपर है। आइए इसको सॉल्व करते हैं। ख्याल रहे कि इस पेपर को मैंने पढ़ा है तो इसमें कई जगह टाइपिंग की गलतियां हैं, वो आपको खुद नज़र आएंगी, तो मैं उन्हें सही बताऊंगा। लेकिन जब आप खुद से पढ़ेंगे तो आपको कई गलतियां नज़र आएंगी। बहरकैफ हम पेपर सॉल्व करते हैं। 10वीं जमात का सिंपल पेपर है, कोर्स बी है, जिसकी किताब जान पहचान है और दूर पास है। और पहले पिछली वीडियो में मैंने बताया था, जब वो सिंपल पेपर हल किया था, कि पहले सवाल में 2 इक़्तिबास आएंगे, वो दोनों गैर दरसी होंगे। क्या होंगे वो दोनों? ये गैर दरसी होंगे और नसरी इक़्तिबास होंगे, यानी प्रोज़ होगा, और दोनों में से आपको एक इक़्तिबास हल करना है। तो आइए पहले इस इक़्तिबास को पढ़ते हैं। क्या लिखा है इसमें? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का ताल्लुक़ तमिलनाडु के एक मुतवस्सित ख़ानदान से था। उनके वालिद माही गीरों को अपनी कश्ती किराए पर दिया करते थे। अगरचे वो अनपढ़ थे, लेकिन अब्दुल कलाम की ज़िंदगी पर उनके वालिद के गहरे असरात थे। उनके दिए हुए अमली ज़िंदगी के सबक अब्दुल कलाम के बहुत काम आए। गुर्बत का ये आलम था कि इब्तदाई तालीम के दौरान भी अब्दुल कलाम अपने इलाके में अखबार तकसीम किया करते थे। उन्होंने मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से खलाई साइंस में ग्रेजुएशन की और उसके बाद एयरक्राफ्ट मंसूबे पर काम करने वाले दफ़ाई तहकीकाती इदारे को ज्वाइन किया, जहां हिंदुस्तान के पहले सेटेलाइट तैयारे पर काम हो रहा था। इस तैयारे की लॉन्चिंग में डॉक्टर अब्दुल कलाम की खिदमत सुनहरे हरूफ से लिखने के काबिल हैं। इसके अलावा प्रोजेक्ट डायरेक्टर के तौर पर अब्दुल कलाम ने 1969 में भारत का पहला एटम बम तजर्बा किया था, जिसके बायस उन्हें मिसाइल मैन भी कहा जाता है। ये इक़्तिबास था, गैर दरसी इक़्तिबास था। अब आइए इसके सवालात देखते हैं। पहला सवाल है, अब्दुल कलाम के वालिद अपनी कश्ती किसको किराए पर दिया करते थे? तो इसका सही जवाब है कि वो माही गीरों को किराए पर दिया करते थे। दूसरा सवाल है, इब्तदाई तालीम के दौरान अब्दुल कलाम अपने इलाके में क्या तकसीम किया करते थे? तो वो अखबार तकसीम किया करते थे। तीसरा सवाल है, डॉक्टर अब्दुल कलाम ने ग्रेजुएशन कहाँ से किया? तो ये डी ऑप्शन है, मद्रास इंस्टीट्यूट से किया था। चौथे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। चौथा सवाल है, ग्रेजुएशन के बाद डॉक्टर अब्दुल कलाम ने कहाँ ज्वाइन किया था? तो ऑप्शन डी, दफ़ाई तहकीकाती इदारे में ज्वाइन किया था। पांचवा सवाल है, डॉक्टर अब्दुल कलाम किस नाम से मशहूर हैं? तो वो मिसाइल मैन के नाम से मशहूर हैं। ये इक़्तिबास था और इसके 5 सवाल थे। अब देखिए दूसरा इक़्तिबास यहाँ शुरू हो रहा है, इसमें से दोनों में से कोई एक करना है। आइए पहले इक़्तिबास को पढ़ते हैं। हिंदुस्तान में पहला अखबार 1744 में इंडिया गज़ट के नाम से शाये हुआ था। इसकी मकबूलियत को देखकर बंगाल में कुछ और भी अखबारात शाये होने लगे थे। ये देखकर लॉर्ड लिट्टन ने हिंदुस्तानी ज़बान में अखबारात निकालने पर पाबंदी आयद कर दी। बाद में लॉर्डन ने इस पाबंदी को ख़त्म कर दिया। अखबारात अवाम में सियासी शऊर, राय आम्मा की तश्कील और मालूमात में इजाफ़ा करने का बेहतरीन ज़रिया है। अखबार पढ़ने वालों को दुनिया में होने वाले वाक़यात, हादसात, सियासी नज़रियात, सनअती इक़दामात, साइंसी इजादात और मौसमियात वगैरह की ताज़ा तरीन इत्तलाआत मिलती रहती हैं। जैसे जैसे लोगों में तालीमी शऊर, कारोबार, शौक़ बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे दुनिया की मुख्तलिफ़ ज़बानों में अखबारात की इशाअत बढ़ती जा रही है। सोशल मीडिया के इस दौर में भी अखबारात की अहमियत और मानवियत में कोई ख़ास कमी नहीं आई है। अखबार बिनी से मुख्तलिफ़ ममालिक के बाशिंदों में एक दूसरे से क़ुरबत, हमदर्दी, खुलूस का जज्बा पैदा होता है। इसीलिए अखबार को अदीब दोस्त कहा जाता है। अब आइए इसके सवाल जवाब हल करते हैं। पहला सवाल है, हिंदुस्तान का पहला अखबार कब शाये हुआ था? तो पहला अखबार 1744 में शाये हुआ था। दूसरा सवाल, अखबार किस नाम से शाये हुआ था? तो इंडिया गज़ट के नाम से शाये हुआ था। तीसरा सवाल, अखबार की इशाअत पर किसने पाबंदी लगाई थी? तो ये पाबंदी लॉर्ड लिट्टन ने लगाई थी। चौथा सवाल है, किसने पाबंदी ख़त्म की थी? तो पाबंदी जो लॉर्डन ने ख़त्म की थी। और पांचवा सवाल है, अखबार बीनी के क्या माने हैं? तो अखबार की बीनी के माने हैं अखबार पढ़ना। ये दो इक़्तिबास थे, दोनों के सवाल जवाब हमने हल कर लिए हैं। अब हम दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं, और दूसरा सवाल जो है वो शेरी इक़्तिबास है। दूसरा सवाल जो है वो शेरी है, और क्या है, गैर दरसी, यानी आपकी किताब से नहीं होगा बल्कि कहीं और से होगा। आइए पहले अशार को पढ़ते हैं, फिर उससे मुतालिक सवालात हल करेंगे।
دیکھ کے چلنا کچل نہ جائے چونٹی راہ میں، آدمی کو بے زبانوں سے بھی الفت چاہیے، ہے اسی میں بھید عزت کا اگر سمجھے کوئی، چھوٹے بچوں کو بزرگوں کی اطاعت چاہیے، علم کہتے ہیں جسے سب سے بڑی دولت ہے یہ، ڈھونڈ لو اس کو اگر دنیا میں عزت چاہیے، سب برا کہتے ہیں لڑنے کو بری عادت ہے یہ، ساتھ کے لڑکوں کو جو ہوں ان سے رفاقت چاہیے، ہو جماعت میں شرارت کرنے والے بھی اگر، دور سے ان سے فقط صاحب سلامت چاہیے۔ یہ اشعار تھے، ان سے متعلق سوالات دیے ہوئے ہیں، ہم ان کو حل کرتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، لڑنے والے کو برا کون لوگ کہتے ہیں؟ تو لڑنے والے کو جو برا ہے وہ سب لوگ کہتے ہیں، کوئی ایک خاص آدمی نہیں کہتا، سبھی لوگ برا کہتے ہیں۔ دوسرا سوال ہے، شاعر نے کس کو سب سے بڑی دولت کہا ہے؟ بہت آسان ہے، علم کو سب سے بڑی دولت کہا ہے۔ تیسرا سوال ہے، شرارتی بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ تو ان سے جو ہے سلامت کا سلوک کرنا چاہیے، بس دور کی دوستی رہے، ان سے بچتے رہنا چاہیے۔ چوتھا سوال ہے، ساتھ کے لڑکوں سے کیا کرنا چاہیے؟ تو ان سے رفاقت کرنا چاہیے، یعنی دوستی کرنی چاہیے۔ پانچواں سوال ہے، آدمی کس چیز سے الفت ہونی چاہیے؟ تو آدمی کو کس سے ہونی چاہیے؟ خاندانوں سے الفت ہونی چاہیے، یعنی ہمیں اپنے خاندان والوں سے محبت رکھنی چاہیے۔ یہ تھا پہلا اقتباس، شعری اقتباس۔ اب آئیے دوسرے شعری اقتباس کی طرف بڑھتے ہیں۔ سوال پہلے اشعار پڑھتے ہیں۔ یارب رہے سلامت ہندوستاں ہمارا، پھلے پھولے ہمیشہ گلستاں ہمارا۔ یہ گنت لکھا ہوا، یہ ہے گنگ، گنگو جمن ہمالا کشمیر اتراکھنڈ، یہ جو لفظ ہے یہ گنگو جمن ہے۔ گنگو جمن ہمالا کشمیر اتراکھنڈ، ہے کتنا خوبصورت یہ گلستاں ہمارا۔ بچوں کے سر پہ رکھنا ماں کا ہو جیسے آنچل، بچوں کے سر پہ رکھا ماں کا ہو جیسے آنچل، امن و اما کا ٹھنڈا یہ صاحبہ ہمارا، پڑھتا رہے گا یوں ہی تو دیکھ لینا، گوتم کا گاندھی کا ہندوستاں ہمارا۔ یہ اشعار تھے، ان سے متعلق سوالات حل کرتے ہیں۔ ہندوستان کو کیا کہا گیا؟ پہلا سوال تو ہندوستان کو گلستاں کہا گیا ہے۔ دوسرا سوال ہے، اس نظم میں شاعر کس سے مخاطب ہے؟ تو اس نظم میں شاعر رب سے مخاطب ہے، یا رب کہتا ہے شاعر۔ تیسرا سوال ہے، اتراکھنڈ کے علاوہ کس مشہور علاقے کا ذکر ہوا ہے؟ تو اتراکھنڈ کے علاوہ اس میں کشمیر کا ذکر ہوا ہے۔ اب چوتھا سوال ہے، صاحبہ کی مثال کس چیز سے دی گئی ہے؟ تو صاحبہ کی مثال جو ہے وہ امن و اما سے دی گئی ہے۔ یہ آپ کا چوتھا سوال ہو گیا۔ پانچواں سوال ہے، اس نظم میں گاندھی جی کے علاوہ کس مشہور شخصیت کا ذکر ہوا ہے؟ تو اس میں جو مشہور شخصیت گاندھی جی کے علاوہ ان کا ذکر ہے وہ ہے گوتم بدھ۔ تو یہ آپ کے دو سوال ہو گئے، چار اقتباس تھے، دو پروز، دو پوئٹری، دو نثر، دو شاعری، لیکن آپ کو دونوں میں سے ایک ایک کرنا ہے۔ یہ 10 نمبر کے سوالات ہو گئے۔ اب ہم بڑھتے ہیں تیسرے سوال کی طرف۔ تیسرا سوال جو ہے، دیکھیں کیا لکھا ہے، مندرجہ ذیل نثری یعنی پروز کا اقتباس ہے، اور کیا ہے، درسی یعنی آپ کے سبق سے یہ اقتباس لیا گیا ہے۔ اس اقتباس کو پڑھتے ہیں اور اس سے متعلق سوال حل کرتے ہیں۔ دیکھیے کیا سوال اقتباس ہے۔ آج سے تقریباً 150 سال پہلے ہندوستان میں اعلیٰ تعلیم کے 3 خاص مرکز تھے، تکشلا، نالندہ، کرمشلا۔ انہیں مہاوہار کہا جاتا تھا۔ ان تینوں مہاوہاروں میں نالندہ سب سے زیادہ عرصے تک یعنی تقریباً 800 برس تک قائم رہا۔ اس میں تعلیم حاصل کرنے والوں میں چین کے مشہور سیاح ہونگ سانگ کی شخصیت نمایاں ہے۔ اس طالب علم کا دورہ 629 سے 645 عیسوی تک مانا جاتا ہے۔ نالندہ یونیورسٹی 450 کے آس پاس قائم کی گئی۔ اس زمانے میں مگدھ ریاست پر گپت خاندان کی حکومت تھی۔ وکرمادتیہ دوئم نے کئی وہاروں کے علاوہ لائبریری بھی قائم کرائی۔ مشہور سیاح اتسنگ نے بھی 10 برس تک یہاں تعلیم حاصل کی۔ اس وقت یہاں تقریباً 8500 طلبہ اور 1510 اساتذہ موجود تھے۔ اس کے بعد یہاں تعلیم کے 18 شعبے تھے۔ یہ اقتباس ہو گیا آپ کے دور پاس سے۔ اب آئیے سوال جواب حل کرتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، تکشلا، نالندہ، وکرم شلا کو کیا کہا جاتا تھا؟ ظاہر مہاوہار کہا جاتا تھا۔ دوسرا سوال ہے، نالندہ یونیورسٹی کے کتنے برس تک قائم رہی؟ نالندہ یونیورسٹی 800 برس تک قائم رہی۔ تیسرا سوال ہے، پرانی یونیورسٹی ان میں سے کون سی ہے؟ تو ان میں سے نالندہ سب سے پرانی یونیورسٹی ہے۔ اور چوتھا سوال ہے، یہاں تعلیم کے کتنے شعبے تھے؟ یہاں تعلیم کے
18 शोबे थे, बिल्कुल इक़्तिबास का आखिरी जुमला है। 5वां सवाल है, किस रियासत पर गुप्त ख़ानदान की हुकूमत थी? तो मगध रियासत पर गुप्त ख़ानदान की हुकूमत थी। ये तीसरा सवाल आपका हल हो गया। अब चौथे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये चौथे सवाल जो है ये शेरी है और ये दरसी यानी आपके सबक, आपकी किताब से ये माखूज़ है। इस नज़्म है, एक नज़्म के कुछ अशार हैं। वो नज़्म कौन सी नज़्म है? ए शरीफ इंसानों, उससे ये अशार लिए गए हैं। चलिए इसको पढ़ते हैं। खून अपना हो या पराया हो, नस्ल आदम का खून है आखिर। जंग मशरिक़ में हो कि मगरिब में, अमन आलम का खून है आखिर। टैंक आगे बढ़ें कि पीछे हटें, कोक धरती की बाज होती है। फ़तह का जश्न हो कि हार का सोग, ज़िंदगी मैयतों पे रोती है। जंग तो खुद ही एक मसला है, जंग क्या मसलों का हल देगी। आग और खून आज बख्शेगी, भूख और एहतियाज कल देगी। इसलिए शरीफ इंसानों, जंग टलती रहे तो बेहतर है। हम सभी के आंगन में शम्मा जलती रहे तो बेहतर है। ये आखिरी शेर है। देखिए, अब इससे मुताल्लिक़ जो सवालात हैं उनको हम हल करते हैं। पहला सवाल है, मुंदरजा बाला अशार का ताल्लुक़ शायरी की किस सिन्फ़ से है? तो ये है, किस सिन्फ़ से है? ये गज़ल, सॉरी नहीं, गज़ल नहीं भाई, ये जो है नज़्म से है। गज़ल हम वो थी जो 10वीं किताब में शामिल है, कोई उम्मीद बर नहीं आती, और एक हस्ती अपनी हुबाब की सी है। ये नज़्म से ताल्लुक़ रखती है। और कसीदा आप आगे अगली जमातों में पढ़ेंगे 11वीं 12वीं में, और मरसिया भी आप 11वीं 12वीं में पढ़ेंगे। अभी आपने कसीदा और मरसिया अभी 10वीं तक आपने थर्ड लैंग्वेज में नहीं पढ़ा है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है, बाला अशार, मुंदरजा बाला अशार के शायर का नाम लिखिए। तो ज़ाहिर अभी बताया था, इसके शायर का नाम साहिर लुधियानवी है। तीसरा सवाल है, पहले शेर में नस्ल आदम से क्या मुराद है? तो इसमें इंसानियत मुराद है। चौथा सवाल है, दूसरे शेर में जश्न के क्या माने हैं? तो खुशी है। पाँचवा, हाँ देखिए, पाँचवा जो सवाल है, शायर ने जंग को अमन आलम का खून क्यों कहा? यहाँ ऑप्शन ही नहीं दिए, जबकि ये जो है सवाल उसका है। जो सवाल जब आप करते हैं, सोचिए और बताइए, मैं वहाँ का ये सवाल है कि शायर ने जंग को अमन आलम का खून क्यों कहा है? कि जब जंग होती है तो पूरे दुनिया का खून होता है, लोग मरते हैं, तो यानी दुनिया के लोग मरते हैं, तो दुनिया का खून हो रहा है, इसलिए जंग को अमन आलम का खून शायर ने कहा है। यहाँ वो इनके मुतबादिल जवाबात नहीं दिए गए जो हम उसमें से मुंतखब करें। बहरहाल ये शेरी इक़्तिबास था, इसको हमने हल किया। अब हम पर्चे के दूसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, जिसको हम कहते हैं हिस्सा बे तहरीरी महारत, जिसको कहते हैं राइटिंग स्किल, जिसमें आपकी राइटिंग स्किल देखी जाती है, तहरीरी महारत की जांच होती है। सवाल नंबर 5 है, मुंदरजा ज़ेल उन्वानात में से किसी एक उन्वान पर 250 अल्फाज पर मुश्तमिल एक मज़मून लिखिए। पहला उन्वान क्या है? साइंस के फ़वाइद और नुक़सानात। आप साइंस के फ़ायदे भी जानते हैं, साइंस के नुकसान भी जानते हैं। आपको पहले साइंस के बारे में एक पैराग्राफ में लिखना है, साइंस होती क्या है, फिर उसके बाद उसके फ़ायदे लिखने हैं, फिर उसके नुकसानात लिखने हैं, फिर एक खुलासा लिखना है। इस तरह से आपका एक मज़मून तैयार हो जाएगा। इब्तदाइया हो, नफ्स मज़मून हो, और इख्तितामिया हो, यानी इब्तदा, नफ्स मज़मून और इख्तिताम, ये 3 पॉइंट होने चाहिए। दूसरा उन्वान है, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, कि तंदुरुस्ती से क्या फ़ायदे हैं, बीमारी से क्या नुकसानात हैं, वो आप इस उन्वान के तहत आपको लिखना है। तीसरा है पसंदीदा शख्सियत। आपको अपनी किसी पसंदीदा शख्सियत के बारे में लिखना है। अमूमन पसंदीदा शख्सियत कोई बड़ी शख्सियत होती है, कोई पर्सनालिटी होती है, चाहे वो खेल से मुताल्लिक हो, चाहे कोई हीरो हो, चाहे कोई इस्लामिक पर्सनालिटी हो, या कोई भी हो सकती है। लेकिन आपके वालिदैन भी पसंदीदा शख्सियत हो सकते हैं, आपका कोई टीचर भी पसंदीदा शख्सियत हो सकता है, तो आप किसी के बारे में भी लिख सकते हैं। और यहाँ एक पते की बात बताता हूँ कि अगर आपके पर्चे सवाल में किसी शख्सियत के बारे में कोई इक़्तिबास आया है और आपको मज़मून लिखना है पसंदीदा शख्सियत पर, तो उस इक़्तिबास से भी आप मदद लेकर एक मज़मून लिख सकते हैं उसी शख्सियत पर। जैसे इसमें अब्दुल कलाम के बारे में है, तो अब्दुल कलाम के बारे में आप लिख सकते हैं और इस इक़्तिबास से मालूमात को हासिल करके उसको अपने अल्फाज में मज़मून बनाकर लिख सकते हैं। अब सवाल नंबर 6 की तरफ हम बढ़ते हैं। ये दरख्वास्त पर मबनी है और या ख़त पर, जैसे कि पिछले उसमें दिया था हमने, पिछले सिंपल पेपर में किस लिए दरख्वास्त लिखवानी थी, उसमें सेक्शन बदलने की थी। इस सिंपल पेपर में क्या है कि सदर मुदर्रिस के नाम बीमारी से मुताल्लिक़ ख़त लिखें, यानी आप बीमार हो गए, आपको छुट्टी चाहिए, तो आपको एक ख़त लिखनी है। ख़त का नमूना वही आपके स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। ख़त का नमूना कि उसमें सबसे पहले लिखेंगे जनाब प्रिंसिपल साहब, फिर उसके नीचे स्कूल का नाम लिखेंगे, गवर्नमेंट बॉयज़ सीनियर सेकेंडरी स्कूल या गवर्नमेंट गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी
سیکنڈری اسکول، پھر اس کے نیچے ایڈریس لکھیں گے، پھر اس کے نیچے آپ کیا کریں گے، خطاب کریں گے عالی جناب یا جناب عالی یا پرنسپل صاحبہ، اور پھر اس سے اوپر آپ موضوع لکھیں گے جس کو ہم انگلش میں سبجیکٹ کہتے ہیں کہ چھٹی کے لیے درخواست، بیماری کی وجہ سے چھٹی کے لیے درخواست، پھر اس کے بعد وہی عالی جناب پرنسپل صاحب یا صرف عالی جناب، اور پھر اس کے بعد آپ لکھیں گے کہ میرا نام یہ ہے، میں فلاں ہوں، میں آپ کے اسکول کی 10ویں جماعت میں پڑھتی ہوں، اور میں رات سے مجھے بخار ہے، کھانسی ہے، نزلہ زکام ہے، جو بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اور اس لیے میں آج اسکول آنے سے قاصر ہوں، لہٰذا مجھے کم از کم 2 دن کی چھٹی عنایت فرمائے، بہت نوازش ہوگی، شکریہ۔ پھر آپ لیفٹ سائڈ میں لکھیے آپ کا شاگرد یا آپ کی شاگردہ، اس کے نیچے اپنا نام لکھیے اور تاریخ ڈالیے، اور کلاس، اس سے پہلے کلاس اور جماعت لکھیے۔ یہ آپ کو اسکرین پر ایک خط کا نمونہ نظر آ رہا ہے، اس کو یاد کر لیجیے۔ پچھلے سیمپل پیپر میں بھی میں نے بتایا تھا کہ آپ صرف خاکہ یہ یاد کر لیجیے، صرف آپ کو موضوع بدلنا ہے اور باڈی کے اندر 1-2 جملے بدلنے ہیں، باقی یہ پورا ایسے لکھا جائے گا۔ اگر آپ یہ پورا خط ایسے لکھ بھی دیتے ہیں اور آپ کا موضوع کچھ اور ہو اور سوال میں کچھ اور پوچھا گیا ہو، تو بھی کم از کم آپ کو اس خاکے پر 5 میں سے 3 نمبر تو آپ کو ضرور مل جائیں گے، اس لیے اس خاکے کو آپ ایٹ لیسٹ یاد کر لیجئے۔ اور میں نے پچھلے ویڈیو میں بھی مشورہ دیا تھا کہ دونوں میں سے خط اور درخواست میں سے درخواست زیادہ آسان ہے، پہ ایک درخواست یاد کر لیجئے خاکہ، اور وہی آپ اس میں ایگزام میں لکھائیے گا۔ اب بڑھتے ہیں سوال نمبر 7 اور 8 کی طرف۔ پچھلی بار بھی میں نے بتایا تھا پچھلے سیمپل پیپر میں بھی کہ 7 اور 8 میں جو تیاری کرنی ہے وہ یہ آتا ہے کہ 7 میں پروز سے آتا ہے اور 8 میں شاعری سے آتا ہے۔ پروز سے کیا آتا ہے 7 میں کہ یا تو کسی کے حالات زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا یا پھر کسی سبق کا خلاصہ لکھا جائے گا، تو جتنے بھی مضمون یا کہانیاں ان کا خلاصہ تیار کر لیجیے۔ اگر آپ نہیں تیار کر رہے ہیں تو آپ کم از کم جیسے سید احتشام حسین ہے یا اور بھی دوسرے لوگ ہیں، رتن سنگھ ہیں، یا اور بھی جن لوگوں کے اتنے مضامین ہیں، وہ پروفیسر محمد مجیب ہیں، ان کے بارے میں جو جان پہچان میں جو نوٹس دیے ہوئے ہیں تھوڑے سے، وہ آپ یاد کر لیجیے، وہ یہاں آپ کے کام آئیں گے، وہ آپ لکھ لیجیے گا، وہ آپ کا یہ حل ہو جائے گا۔ ایسے ہی سوال نمبر 8 میں آپ یا تو جو چاروں نظمیں ہیں، حمد ہے، نیکی اور بدی ہے، پہاڑ اور گلہری ہے، بشر نواز کی قدم بڑھاؤ دوستو اور اے شریف انسانوں، اس کا خلاصہ یاد کر لیجیے۔ اگر آپ یہ نہیں یاد کرتے ہیں تو آپ شاعر جو ہے، جیسے اس میں نذیر اکبر آبادی دیا ہے، اس کے بعد اسماعیل میرٹھی ہیں اور علامہ اقبال ہیں، میر تقی میر ہیں اور غالب ہیں، ان کے بارے میں جو حالات دیے ہوئے ہیں، ان کی زندگی کے بارے میں، ان کی شاعری کے بارے میں جو کتاب میں نوٹس دیے ہوئے ہیں، وہ آپ یاد کر لیجئے۔ 7 اور 8 کے لیے یہ آپ کی تیاری ہو جائے گی اور آپ اس میں سے کو لکھ کے آ جائیں گے اور آپ کے 10 نمبر کہیں نہیں گئے۔ اب آگے بڑھتے ہیں ہم پرچے کے تیسرے حصے کی طرف۔ میں بہت جلدی کرا رہا ہوں تاکہ کم وقت میں آپ کو پرچہ سولو ہو جائے، ویڈیو تاکہ طویل نہ ہو، اس لیے میں ذرا جلدی بول رہا ہوں۔ آپ اس کو رک کے بھی سن سکتے ہیں اپنے حساب سے، لیکن یہ ریویژن ہے، ایک سیمپل پیپر ہے، تو جلدی ہم کریں گے تاکہ آپ کا بھی وقت ضائع نہ ہو۔ تو اب ہم بڑھتے ہیں تیسرے حصے کی طرف، یہ ہے عملی قواعد۔ اس میں عملی قواعد میں 10 سوال ہوتے ہیں، لیکن آپ کو صرف 8 سوال کرنا ہوتا ہے۔ یہ گرامر سے متعلق ہے، قواعد سے متعلق ہے، اور یہ MCQ ہے، 4 متبادل نہیں، اس میں آپ کو ایک سلیکٹ کرنا ہے۔ اب دیکھیے، جیسے پہلا سوال ہے، اکبر نے ایک کہانی پڑھی، اس جملے میں فعل کی کون سی قسم ہے؟ تو فعل کیا ہے؟ پڑھی۔ اب یہ پڑھی کیا ہے؟ فعل حال ہے؟ نہیں، حال تو پریزنٹ کو کہتے ہیں، فعل ماضی یہ پاسٹ کو کہتے ہیں، تو اس کا جواب ہے پڑھی، یہ فعل ماضی ہے یعنی پاسٹ ٹینس ہے۔ اور فعل مستقبل جو ہے، وہ جو سی ہے فعل مستقبل، وہ فیوچر کو کہتے ہیں، اور فعل مجہول کہتے ہیں جس میں فاعل کا پتہ نہ ہو۔ آگے بڑھتے ہیں، دوسرا سوال ہے، درخت کون سا اسم ہے؟ یعنی درخت یہ تو معلوم ہے کہ اسم ہے، لیکن کون سا اسم ہے؟ نکرہ ہے، معرفہ ہے، اسم فاعل ہے یا اسم ظرف ہے؟ تو درخت جو ہے وہ اسم نکرہ ہے، یعنی ایک عام نام ہے، کوئی بھی درخت ہو سکتا ہے۔ اگر کہتے یہاں پہ درخت کی جگہ آم لکھا ہوتا، الف مد آ میم آم، یا امرود کا پیڑ یا پپیتا، تو وہ خاص ہو جاتا ہے، لیکن یہاں صرف درخت لکھا ہے تو یہ اسم نکرہ ہوگا۔ اب آگے بڑھتے ہیں، تیسرا سوال، درج ذیل میں اسم نکرہ کی پہچان کیجیے۔ ظاہر ہے اسم نکرہ کی پہچان کرنی ہے، لیکن یہاں جو دیے ہوئے ہیں، آپشن دیے ہوئے ہیں، اعظم گڑھ، شہر اور گھوڑا اور لڑکا۔ اب آپ دیکھیے، اس میں نکرہ کی ہمیں پہچان کرنی ہے، تو ہمیں یہاں 3 اس میں نکرہ نظر آ رہے ہیں، ایک شہر اس میں نکرہ ہے، لڑکا اس میں نکرہ ہے، گھوڑا اس میں نکرہ ہے۔
تو یہاں یہ اس میں نکرہ نہیں ہوگا بلکہ سوال میں یہ ہوگا اس میں معرفہ، جیسے پچھلے اس میں آیا تھا، یعنی پراپر ناؤن۔ یہ اس میں نکرہ کامن ناؤن ہے اور یہ اس میں معرفہ جو ہے یہ پراپر ناؤن ہے، تو یہ سوال میں نکرہ کی جگہ اس میں معرفہ ہونا چاہیے اور اس کا صحیح جواب ہے اعظم گڑھ۔ اعظم گڑھ اس میں معرفہ ہے اور یہ ایک شہر کا نام ہے۔ چوتھے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ درج ذیل میں سے لاحقہ کی نشاندہی کیجیے۔ لاحقہ میں نے بتایا تھا کس کو کہتے ہیں، جو سفکس کو کہتے ہیں۔ کس کو کہتے ہیں؟ سفکس۔ لاحقہ جو ہوتا ہے یہ سفکس ہوتا ہے جو بعد میں لگتا ہے، تو در آمد میں در پہلے لگا ہوا ہے، با ادب میں پہلے لگا ہوا ہے، لا حاصل میں لا پہلے لگا ہوا ہے، تو یہ جو دولت مند ہے یہ اس کا جواب ہے، مند یہ لاحقہ ہے۔ پانچواں سوال ہے، درج ذیل میں سابقہ کی نشاندہی کیجیے۔ یہ ہوتا ہے سفکس، یعنی جو پہلے لگتا ہے اسے کہتے ہیں ہم سفکس۔ جیسے عیدگاہ میں گاہ بعد میں لگا ہے، قبرستان میں تان بعد میں لگا ہے، باخبر یہ اس کا جواب ہے۔ با جو ہے یہ سابقہ ہے، یہ پہلے لگا ہوا ہے، درس گاہ میں گاہ جو بعد میں لگا ہوا ہے، تو پانچویں کا جواب ہے سی باخبر۔ آگے بڑھتے ہیں ہم۔ شکست کی ضد کیا ہے؟ ضد یعنی کہ متضاد، ضد الٹا اینٹونیم، تو شکست کی ضد ہے ہار۔ اور ملک کی جمع کیا ہوگی؟ تو ملک کی جمع ہے ممالک۔ اب دیکھیے یہاں اس ملک کو اگر ہم ملک پڑھتے ہیں تو اس کی جمع ممالک آئے گی، اس کو اگر ملک پڑھتے ہیں تو اس کی جمع ملائک آئے گی، یہ والی، اور اگر ہم اس کو ملک پڑھتے ہیں زیر کے ساتھ تو اس کی جمع املاک آئے گی۔ بڑا ہی اچھا سوال ہے، زبر زیر نہیں لگا ہوا ہے، صرف لکھا ہوا ہے۔ اگر آپ نے اس کو ملک پڑھا، اس کو اگر آپ نے ملک پڑھا تو اس کی جمع ممالک، اس کو آپ نے اگر ملک پڑھا تو اس کی جمع ملائک، اور اگر آپ نے اس کو ملک پڑھا تو اس کی جمع املاک ہوگا۔ دیکھیے کیا ہی خوبصورت سوال ہے۔ خیر یہاں ہمیں تینوں آپشن صحیح ہو سکتے ہیں، لیکن میرے حساب سے یہاں ملک ہوگا اور ملک کی جمع جو ہے یہ ممالک ہے۔ آٹھواں سوال ہے، عالم کی جمع کیا ہوگی؟ یہ عالم کی جمع عالم ہے، یہ عالم یا عالم، عالم کی جمع لام پہ زیر ہوگا، لام پہ جو ہے یہ زیر ہوگا، یعنی کہ عالم یعنی جاننے والا، جس کا الٹا جاہل ہوتا ہے، تو عالم کی جمع علماء ہے، اس کا صحیح جواب ہے۔ یہ علوم جو ہے یہ علم کی جمع ہے، اور عالمہ جو ہے یہ عالم کا مؤنث ہے، اور جاہل جو ہے وہ عالم کا متضاد۔ اگر یہ پوچھ لیا جائے عالم کا متضاد کیا ہے تو جاہل ہو جائے گا، عالم کی مؤنث کیا ہے تو عالمہ ہو جائے گا، اور عالم کی جمع علماء ہو جائے گا۔ دیکھیے ایک ہی سوال میں تین چیزیں آپ نے سیکھ لی ہیں۔ سوال نمبر 9 کی طرف بڑھتے ہیں۔ کیا ہے وہ علامت جو پکارنے مخاطب کرنے کے لیے لگاتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں؟ کس کے لیے؟ پکارنے اور مخاطب کرنے کے لیے۔ اب دیکھیں علامت کیا کیا دیا ہے، ندائیہ، فجائیہ، تخلص اور علامت۔ دیکھیے علامت تو یہی ہے، یہ علامت ہے، لیکن یہاں سوال میں پوچھا ہے پکارنے کے لیے، مخاطب کرنے کے لیے، تو جو پکارنے اور مخاطب کرنے کے لیے علامت لگائی جاتی ہے اس کو ندائیہ کہتے ہیں، اس کا نام ہے ندائیہ، یہ اس کا جواب ہے۔ لیکن اس علامت کو فجائیہ بھی کہتے ہیں۔ فجائیہ اس وقت کہتے ہیں جب وہ کسی جذبے کے بعد اس کو استعمال کیا جائے، جیسے شاباش، واہ، آفرین، آہ، اس طرح کے الفاظ ہیں، جیسے آہ کریں تو یہ اس کے بعد اگر لگائیں گے، یا شاباش اگر ہم لکھتے ہیں اس کے بعد یہ علامت لگائیں گے تو علامت تو یہی لگے گی، لیکن اس کا نام بدل جائے گا، اس کا نام جو ہوگا، اس کا نام یہ فجائیہ ہوگا، لیکن مخاطب کرنے کے وقت جب ہم یہ علامت لگاتے ہیں تو اس کا نام ندائیہ ہوگا۔ تخلص آپ جانتے ہیں، غالب تخلص جو مقطع میں استعمال کیا جاتا ہے، اور علامت نشان کو کہتے ہیں۔ 10واں سوال ہے، ناگن کا مذکر کیا ہوگا؟ بہت آسان ہے، ناگن کا مذکر ناگ ہوگا۔ تو یہ 10 سوال تھے، 10 میں سے آپ کو صرف 8 کرنے تھے، اور یہ 16 نمبر کا تھا۔ اب بڑھتے ہیں ہم آگے۔ 10واں سوال یہ بھی قواعد سے متعلق ہے۔ مان رکھنا پچھلے سمپل پیپر میں بھی تھا، یعنی عزت کرنا، میں آپ کا مان رکھتا ہوں۔ بول بالا ہونا یعنی رتبہ بلند ہونا، اس کا بہت بول بالا ہے، اس کی عزت بہت ہے، اس کا مرتبہ و مقام بہت اونچا ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی، یہ ایک وہ ہے، یہ کہاوت ہے، جیسی کرنی ویسی بھرنی، یعنی جو جیسا کرے گا ویسا بھرے گا، اس کا آپ کو جملے میں استعمال کرنا ہے۔ پاؤں اکھڑنا یعنی ہار جانا ہے، فوج کے پاؤں اکھڑ گئے یعنی فوج ہار گئی، تو یہ چاروں تھے، ان کو استعمال کرنا تھا جملے میں۔ اب دیکھیے ہم چوتھے حصے کی طرف بڑھتے ہیں، لٹریچر کی طرف۔ حصہ دال ادب، یعنی جو آپ کے اسباق سے سوال جواب ہے۔ سوال نمبر 11،
ये 6 नंबर 3 2 3 दूनी 6 6 नंबर का सवाल है ये। इसमें आपका पहला सवाल है, ठीकरे ने अपने एक किरदार की बेतकल्लुफ़ी का जिक्र किस तरह किया है। तो इसका जवाब होगा कि ठीकरे ने अपने किरदार की बेतकल्लुफ़ी का जिक्र इस तरह किया है कि वो जब भी अपने किसी के पास मेहमान होता था, किसी के पास रुकता था, तो वापसी में वो उसकी कमीज़ उधार लेके चला आता था, जो उसे वापस नहीं करता था। दूसरा सवाल है, तख्त नशीनी के बाद रज़िया ने क्या अहद किया था। तो तख्त नशीनी के बाद रज़िया ने क्या अहद किया था कि वो अहद किया था कि आवाम की भलाई करेगी, सल्तनत की तरक्की के लिए काम करेगी, और उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेगी जब तक ये साबित ना कर दे कि वो मर्दों से कम नहीं है। यानी सल्तनत की तरक्की के लिए काम करेगी, आवाम की भलाई के लिए काम करेगी, और ये साबित करेगी कि वो मर्दों से कम नहीं है। तीसरा सवाल है, लैंसो बारिश में खेतों की तरफ क्यों गया था। तो लैंसो बारिश में खेतों की तरफ इसलिए गया था ताकि वो जो अपने उसमें तरंग को महसूस कर सके। किसकी तरंग को महसूस कर सके। बारिश से पैदा होने वाली तरंग अपने मन में महसूस कर सके, अपने मन में रवां दवां देखे, इसलिए लेंशो बारिश में बाहर के खेतों की तरफ गया था। सवाल नंबर 12 है। इसमें पहला सवाल है, सादत अली। अली देखिए गलत लिखा हुआ है, ये अली ऐसे होगा। इस ये टाइपिंग एरर है, तो ये अली गलत लिख गया है, इसको अली ऐसे लिखेंगे। तो सादत अली कैसा आदमी था। तो वो बहुत ही लालची था, तख्त का लालची था और ऐश पसंद इंसान था। दूसरा सवाल है, रदिया की फ़ौज का मुकाबला किससे हुआ था। तो वो भटिंडा की फ़ौज थी। कहाँ की फ़ौज थी। भटिंडा का जो गवर्नर था अल्तूनिया, उससे रजिया की फ़ौज का मुकाबला हुआ था। ये 2 सवाल हो गए सवाल नंबर 12 में। सवाल नंबर 13 में सवाल है, क्या सवाल है, शायर ने बेल बूटों को मिट्टी से उगाया हुआ क्यों कहा है। तो शायर ने बेल बूटों को मिट्टी से उगाया हुआ इसलिए कहा है कि बेल बूटे जो हैं वो मिट्टी में से ही उगते हैं, और वो मिट्टी में से ही उगते हैं। पेड़ पौधे जितने भी हैं सब उनके लिए मिट्टी की ज़रूरत होती है, तो इसीलिए बेल बूटों को मिट्टी से उगाया हुआ शायर ने कहा है। दूसरा सवाल है, गिलहरी ऐसा कौन सा काम करती है जो पहाड़ के बस का नहीं है। तो गिलहरी जो है वो छालियाँ कतर सकती है, पेड़ पे चढ़ सकती है, ये काम जो है ये पहाड़ नहीं कर सकता। अब सवाल नंबर 14 है, ये आखिरी सवाल है। इसमें 3 सवाल है। कदम बढ़ाओ दोस्तों, इसके शायर का क्या नाम है। तो इसके शायर का नाम है बशर नवाज़। दूसरा सवाल है, नज़ीर अकबर आबादी की शामिल निसाब नज़म का नाम लिखिए। तो नज़ीर की नज़म का नाम नेकी और बदी है। क्या नाम है, नेकी और बदी। इसकी नज़ीर अकबर आबादी की नेकी बदी। और तीसरा सवाल है, नज़म पहाड़ और गिलहरी के शायर का नाम लिखना है। तो ये भी बहुत आसान है कि कौन है इसके शायर, अल्लामा इकबाल ने पहाड़ और गिलहरी लिखी। इस तरह से ये देखें तो ये आपका सैम्पल पेपर हल होता है। ये सैम्पल पेपर CBSE ने जारी किया था। इसको आप CBSE की साइट पर देखेंगे तो ये CBSE की साइट पर आपको ये क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। 2024 का है, कोर्स B है, क्लास 10वीं है, और इस सब्जेक्ट का कोड है 303। ये सैम्पल पेपर यहीं हल होता है। अगली वीडियो में फिर एक और सैम्पल पेपर के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए शुक्रिया।